अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वअक़बतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, हस्बे वादा ईमान की मुतल्लक जो वीडियो तैयार करनी थी तो उसकी तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले ईमान मुफस्सल है। अमानतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रसूलिही व क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बाअस बादल मौत। मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, किताबों पर, रसूलों पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर और दोबारा जिंदा होने पर, मर के जी उठने पर। तो आगे ईमान मुजमल है, मजमुई ईमान। अमानतु बिल्लाहि कमा व बिअस्माइहि व सिफातिहि व क़बिलतु जमीअ अहकामिहि इक़रारम बिल लिसानि व तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब। मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसके नामों और सिफ़तों पर, और जो अहकाम अल्लाह ने भेजे उन इस बात से मैं ज़ुबान से भी इकरार करता हूँ और दिल से भी तस्दीक करता हूँ। तो दोस्तों, ईमान नाम है एक ऐसे जज्बे का या एक ऐसे यकीन का जो बामुहर हो जाता है, यानी कि तस्दीक हो जाता है। ईमान इंसान को एक सेकंड के लिए भी दाएं से बाएं हिलने की इजाजत नहीं देता। ईमान कीमती इसलिए है, इस दुनिया के जो बात है वो मैं कह रहा हूं, आखिर की बात मैं अभी नहीं कर रहा कि अगर ईमान मौजूद है तो वो एक ऐसा बेज़रर इंसान को इंसान बना देता है कि उस इंसान को मखलूकात की किसी चीज को तकलीफ देना, उसे खत्म करना या उस पर ज्यादती करना इसकी इजाजत नहीं देता। चाहे वो बाजार में हो, घर में हो, गली में हो, खेत में हो, दुकान में हो, मकान में हो। ईमान वाला कभी भी दूसरी सिमत नहीं करता, उसी सिमत जाएगा जिस सिमत पर ईमान उसको ले जाएगा। तो ईमान को तकवीयत देने वाली चीजें जो है, ताकत देने वाली जो चीजें, उन पर भी ईमान लाना जरूरी है। जैसे कि अल्लाह के फरिश्तों पर, क्योंकि वो इंसानों और अल्लाह के दरमियान वास्ता है। यानी कि जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से अहकाम लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते रहे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास, मूसा अलैहिस्सलाम के पास। इसी तरीके से तमाम अंबिया का राब्ता जिब्रील भी करते। फिर उनकी किताबों पर जिब्रील क्या लाए थे? अल्लाह का हुक्म लाए थे, और वो हुक्म किताब में मौजूद है। उस हुक्म पर भी ईमान लाना जरूरी है। और ये सब कुछ करने के बाद क़यामत पर भी ईमान लाना है। क्योंकि अगर इंसान के ज़हन से ये बात निकल जाए कि मुझे कोई पूछने वाला नहीं, तो फिर वो यहाँ वो करतूत दिखाएगा कि शायद पहले कभी न हो। अभी जिनके ज़हनों में ये तसव्वुर है कि अल्लाह ताला हमसे क़यामत वाले दिन हिसाब किताब लेगा, वो भी इतनी बड़ी बड़ी गलतियां कर रहे हैं। तो जो इस बात पर यकीन ही नहीं रखते कि हमसे कोई हिसाब किताब होगा, वो कितनी बड़ी गलतियां करेंगे। तो ईमान का सबसे पहला फायदा ये है कि हर इंसान अपना मुहासबा अगर ईमान है तो वो खुद करता है, किसी दूसरे के मुहासबे की जरूरत उसको नहीं है। ईमान का सबसे बड़ा फायदा ये है। दूसरा फायदा उसका ये है कि इंसानों को एक जगह जोड़कर इकट्ठा रहने में मदद देता है।
یعنی بہت سے انسان اگر ہوں تو ان کو اکٹھا رہنا پڑے تو ایک دوسرے کے حقوق کا ان کو پتہ ہوتا ہے. یہ بیوی کے حقوق ہیں، یہ ماں کے حقوق ہیں، یہ بھائی کے حقوق ہیں، یہ پڑوسی کے حقوق ہیں، یہ مسافر کے حقوق ہیں، یہ راہگیر کے حقوق ہیں، یہ قیدی کے حقوق ہیں، یہ فلاں کے حقوق ہیں، فلاں کے حقوق ہیں، وغیرہ وغیرہ. دوستو اس سے زیادہ میں تفصیل میں نہیں جا سکتا کیونکہ وقت کی کمی کے باعث ہر بات پر ایک ایک گھنٹے، دو دو گھنٹے، تین تین گھنٹے تک بات ہو سکتی ہے، لیکن ٹائم ہمارے راستے کی رکاوٹ ہے. اور جہاں تک ممکن ہو سکا میں اس کے فائدے آپ سے شیئر کروں گا. تو دوستو اگر ایمان والا ہے، وہ بازار میں بیٹھا ہے اور اس نے بہت بڑا غلے کا ڈھیر لگایا ہوا ہے، تو وہ تمام انسانوں کے حقوق سے اگر واقف ہے، یہ کتاب اور رسول نے حقوق بتانے ہیں، تو جب کتاب اور رسول نے حقوق اس کو بتا دیے اور وہ اللہ کی مہربانی سے ایمان والا بھی ہے، تو ایک دانہ بھی بد نیتی سے دائیں اور بائیں نہیں کرے، تول میں فرق نہیں کرے گا، امانت دار ہوگا. یہ کتنا بڑا فائدہ ہے ایمان. اسی طرح دوستو اگر وہ محلے میں رہتا ہے تو اس کو اپنے پڑوسیوں کے حقوق پتہ ہیں جو کتاب اور سنت یعنی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی بھی نبی نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، حضرت موسیٰ علیہ السلام، کسی نے بھی تعین جو کر دیے ہیں شریعت میں، اگر وہ ان سے واقف ہے اور ہے بھی ایمان والا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوگا. وہ پڑوسی کے حقوق کا تحفظ کرے گا، ڈاکہ نہیں مارے گا. اس لیے دوستو ایمان کے اور بھی بہت فوائد. مثال کے طور پر غربت مٹانا. اگر یہ پورے لوگ ایمان والے ہوں گے تو آپ یقین کریں ایک دن میں غربت کا خاتمہ ہو جائے. جیسے زکوٰۃ ہے، صدقات ہیں، اور کسی مانگنے والے کے جو حقوق ہے، اگر وہ ایمان والا ہے تو وہ ادا کرنے پر تیار ہوگا اور اس سے ذرا بھی اس بات کا غم یا پریشانی نہیں. آخری جو میں بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں ایمان کی، جسے سن کر آپ کے دل خوش ہو جائیں گے. دوستو انسان تو کیا، جانور بھی اس آدمی کو نقصان نہیں دیتے جو ایمان والا ہے. اس دنیا میں بھی اس کا راستہ ایسے کٹتا ہے جیسے ایک آدمی خواب دیکھ رہا ہے اور خواب میں دیکھنے والی کوئی چیز اگر وہ کسی سے لڑ رہا ہے تو اس کی چلائی ہوئی تلوار اس کو نہیں لگتی، اس کی چلائی ہوئی گولی سوئے ہوئے یعنی خواب میں جو دیکھ رہا ہے اس کو نہیں لگتی، اگر کوئی سانپ ہے تو اس کو نہیں ڈستا. اسی طریقے سے انسان ایمان سے یہ آخری فائدہ جو میں نے بتایا ہے پوری دنیا میں وہ حاصل کر سکتا. تو دوستو آج کی بات یہیں پر ختم کرتے ہیں. ٹائم کی کمی کے باعث اللہ مجھے اور آپ کو ایمان کی دولت نصیب کرے اور دوبارہ ملاقات ہوگی بشرط زندگی. وعلیکم السلام ورحمۃ